Subscribe now. Never miss an update. अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं हार्ड लाइन और मैं हूं शौकत जरदारी। जैसा कि आप जानते हैं कि 18 और 19 अक्टूबर की रात सिंध के दारुल खिलाफा कराची में एक एडवेंचरस एक्टिविटी हुई और वो एक्टिविटी दो अहम इदारों के एहलकारों ने की और उसमें एक और सिंध के बहुत बड़े इदारे के बहुत बड़े अफसर को उठा लिया गया कि जी आपने ये एफआईआर काटनी है और ये गिरफ्तारी करवानी है। पहले इस मामले पर वफाकी हुकूमत और उसके वज़रा इसको सारे को ड्रामा करार दे रहे थे और असल जो बात थी मदार कायद की बेहरमती से रिलेटेड इल्ज़ामात की वो पसे पुष्ट रह गए और सियासत आगे निकल गई इस पूरे मामले में। जैसे ही ये वाक़या पेश आया आपने देखा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वफाकी वज़रा अरकान सिंध असम्बली मुख्तलिफ़ थानों में लोगों का हजूम लेकर ऐसे गए जैसे कोई हमलावर होने आए हों और वो थानों पे गए। उन्होंने इन्फ्लुएंस करने की कोशिश की, पुलिस को अपने पॉलिटिकल पावर के ज़रिए दबाने की कोशिश की, लेकिन जब वहाँ उनकी दाल नहीं गली तो फिर अगर हम इस प्रेस रिलीज़ की बात करें तो इसमें एक जुमला इस्तेमाल किया गया कि जी शदीद अवामी रद्द अमल या अवामी दबाव के बायस जो अफसरान थे रेंजर्स और आईएसआई के, उन्होंने ये कार्रवाई अपने हिसाब से कर दी। और ये भी बताया गया कि जी ये जो अफसरान हैं ये काबिल अफसरान हैं और इनसे इस किस्म के एक्शन की उम्मीद नहीं थी, लेकिन क्योंकि अवामी दबाव था तो इसलिए ये सारा मामला सामने आ गया। अब इस पे बात करने से पहले मैं थोड़ा सा इन इवेंट्स को एनालाइज आपके सामने करने की कोशिश करूँगा कि पुलिस चीफ जो कि मातहत हैं, डायरेक्ट एम्प्लॉई हैं फेडरल गवर्नमेंट के, उनको फेडरल गवर्नमेंट के मातहत कुछ इदारों के उनके रैंक से जूनियर अफसरान अगवा करते हैं या दबाव में ले जाते हैं या रिक्वेस्ट करते हैं कि जी आप हमारे साथ चलें। उनको ले जाते हैं, अगले दिन वज़ीर आज़म इसको मजाक करार देते हैं अपने टीवी इंटरव्यूज़ में, और जो वफाकी वज़रा हैं वो तो सिरे से ही इस चीज़ की तरदीद करते नज़र आते हैं जी ऐसा तो कुछ हुआ ही नहीं है। और ख़ास तौर पर कुछ नाम नहाद जैद सहाफ़ी हज़रात ने तो ये तक कह दिया कि जी आईजी पर सिंध हुकूमत का प्रेशर था। आप सोचें कि स्टेट में लॉ एंड ऑर्डर की सूरत हाल या स्टेट में ओवरऑल कानून की अमलदारी की क्या पोजीशन है, ये इस वाक़े से आप सब आसानी से अखज़ कर सकते हैं कि क्या पोजीशन है। उसके बाद एक रिएक्शन आया, ये हत्ता कि जो वाक़या था वो इतना बड़ा वाक़या नहीं था जितना कि कुछ अरसा पहले एक फ़ैसला आया सुप्रीम कोर्ट का, उसके हवाले से कहा गया कि जी हम इस फ़ैसले को नहीं मानते। वो भी एक इदारे के रिटायर्ड अफसर थे, उनके ख़िलाफ़ जब फ़ैसला आया तो उस फ़ैसले को नहीं माना गया और वो फ़ैसला उस इदारे ने नहीं माना जिस इदारे का वो माजी में सरबराह रह चुका था। तो एक रिटायर्ड सरबराह के लिए जब एक इदारा इस तरह रिस्पॉन्ड कर सकता है तो एक सर्विंग सरबराह के लिए अगर अफसरान या उनके जो मातहत एहलकार हैं अगर वो इस पे अपना रद्द-ए-अमल देते हैं तो इट्स ह्यूमनली नेचुरल रिएक्शन। असूलन तो इस किस्म का वाक़या होना ही नहीं चाहिए था, लेकिन अब हो गया, एक मिसहैप हो गया। हमारे यहाँ हिस्ट्री में इवेंट्स होते हैं, मिसहैप्स होते हैं, कुछ प्लान्ड इवेंट्स होते हैं, कुछ अनप्लान्ड इवेंट्स होते हैं, कुछ जल्दबाजी में किए हुए फ़ैसले होते हैं। तो दिस वाज वन ऑफ दैट जो कि आईएसपीआर की प्रेस रिलीज़ से जब बताया गया कि ये बिल्कुल एक गैर मामूली वाक़या था और ये गैर मामूली वाक़या हुआ और अफसरान ने अपने इख्तियारात से तजावुज़ किया और उसके रिएक्शन में ये बदनामी फ़ेडरल गवर्नमेंट को उठानी पड़ी। एक तो अपनी गैर संजीदगी की वजह से जो कि फ़ेडरल गवर्नमेंट ने बार बार इसको ड्रामा और मजाक करार दिया, और दूसरा ये है
کہ جو انکوائری فیڈرل گورنمنٹ کو کرنی چاہیے تھی وہ پھر بلاول بھٹو کی ریکویسٹ پہ آرمی چیف نے ان کی ریکویسٹ کو مانا اور انہوں نے خود اپنے حساب سے فوج کے اندر ہی ایک کورٹ آف انکوائری بنائی اور ان کے نتیجے میں ان لوگوں کے معطلیاں وغیرہ ہوئیں جو لوگ بھی اس میں ملوث تھے. یہ تو ایک فیکچول پہلو ہے اس پورے واقعے کا. دوسرا اس کا ایک پولیٹیکل پہلو ہے. پولیٹیکل پہلو یہ ہے کہ آپ نے دیکھا کہ جب یہ انسیڈنٹ ہوا یقیناً یہ قابل مذمت انسیڈنٹ ہے لیکن پولیٹیکل پارٹیز اس سے پہلے بھی یہاں پہ اس قسم کی نعرے بازیاں کرتی ہوئی نظر آئی ہیں لیکن پہلے نوٹس نہیں ہوا. اچھی بات ہے اب نوٹس ہوا, آئندہ لوگ خیال کریں گے. اب پولیٹیکل پہلو یہ تھا کہ پاکستان تحریک انصاف نے دیکھا کہ جی یہ پی ڈی ایم کا جلسہ تھا وہ بڑا کامیاب رہا تو اب ظاہری بات ہے انہوں نے بھی اس کو کسی نہ کسی طریقے سے یہ تو اس میں تھے یہ تو نظر رکھے ہوئے تھے کہ ہمیں کوئی ایسا ویک پوائنٹ ملے اور ایسا کرتی ہیں پولیٹیکل پارٹیز. دس از ویری مچ نیچرل ان پالیٹکس. تو ان کو ایک پوائنٹ مل گیا, انہوں نے اس پوائنٹ پہ پورا شہر سر پہ اٹھا لیا. جو ان کے ورکرز تھے تھانوں پہ جانا, انفلوئنس کرنا, پھر وہ ویڈیوز ڈال کے ہیرو بننے کی کوشش کرنا کہ جی ہمیں قائد اعظم سے کتنا پیار ہے, ہم قائد اعظم کی کتنی محبت کرتے ہیں. اب اس بحث میں جائیں گے تو پھر بات لمبی ہو جائے گی لیکن کمنگ بیک ٹو دا پوائنٹ, پی ٹی آئی کا پوری رات کا رول یہ تھا. اس رات نون لیگ اور پیپلز پارٹی کو پتہ ہی نہیں تھا, وہ گھر جا کے سو گئے. پھر یہ ہوا کہ ہوٹل کے دروازے کو توڑا گیا اور گرفتاری ہوئی, حتیٰ کہ گرفتاری اس طرح نہیں ہوئی جس طرح بیان کیا جا رہا ہے کہ جی بڑی ہی جو ہے وہ بے عزت طریقے سے. ایسا نہیں ہوا, وہ ویڈیو سے بھی صاف ظاہر ہے. لیکن بہرحال گرفتاری ہوئی, دروازے توڑے گئے. اب اس کے بعد یہ ہوا کہ پیپلز پارٹی کے لیے یہ ایک امبیرسنگ سچویشن تھی. ایک تو سندھ کی مہمان نوازی آپ کو پتہ ہے کہ مشہور ہے, اور دوسرا یہ تھا کہ پی ڈی ایم کو بنے ابھی جمعہ 8 دن بھی نہیں ہوئے تھے اور ایک جلسہ انہوں نے کیا تھا گجرانوالہ میں. اب یہ دوسرا جلسہ تھا پی ڈی ایم کا اور ہوسٹ پیپلز پارٹی کر رہی تھی, حکومت پیپلز پارٹی کی تھی, سندھ پولیس پیپلز پارٹی کے ماتحت تھی. تو بہرحال جس عوامی دباؤ کی بات کی گئی وہ امبیرسمنٹ پیپلز پارٹی کو اٹھانا پڑی. بہرحال کوئی مانے نہ مانے لیکن پیپلز پارٹی کے جو سینئر لوگ ہیں جو اس پرابلم کی سینسٹیوٹی کو سمجھتے ہیں وہ ڈیفینیٹلی اس بات کو سمجھ رہے ہوں گے کہ پیپلز پارٹی کو اس پوری امبیرسمنٹ سے پریشانی کا سامنا کرنا پڑا. اور اس کے بعد پھر وزیر اعلیٰ نے تھوڑا سا ریسٹرین کیا بات کرنے سے, حتیٰ کہ وزیر اعلیٰ چاہ رہے تھے کہ جی بیہائنڈ دا ڈور جو ہے وہ معاملات طے ہو جائیں, اس میں سب کی ہی خواری ہونی ہے, اس میں فیڈرل گورنمنٹ کا ایک اپنا رول ہے. سندھ حکومت خود ایک امبیرسمنٹ سے گزر رہی تھی. اس کے علاوہ سندھ کا ایک اہم ادارہ سندھ پولیس, وہاں پہ ایک امبیرسمنٹ کی سچویشن کریٹ ہوئی. تو اٹ واز اے سیریس ایونٹ دیٹ ہیپنڈ 18 اور 19 اکتوبر کی رات کو کراچی میں. اس کے بعد پھر بلاول آئے, انہوں نے ایک پریس کانفرنس کی, انہوں نے اپیل کی آرمی چیف کو. آرمی چیف نے اس کو بڑا پازیٹیولی رسپونڈ کیا اور اس وقت جو ایک پورا ماحول بنا ہوا ہے جس طرح کے جلسے اپوزیشن کر رہی ہے, جس طرح کی باتیں اپوزیشن کے جلسوں میں ہو رہی ہیں, تو یہ بڑا ضروری تھا کہ آرمی اپنے آپ کو ان قسم کے پولیٹیکل ایشوز سے دور دکھائے, دور رکھے. تو انہوں نے سمپلی اس پہ ایک انکوائری کی اور اس سے پیپلز پارٹی خوش ہو گئی. پیپلز پارٹی کو بڑا اچھا لگا کہ جی ان کی بات مانی گئی اور ان کے کہنے پہ یا ان کی ڈیمانڈ پہ, ان کی ریکویسٹ پہ یہ انکوائری ہوئی. لیکن دوسری طرف پی ایم ایل این نے اس کو ریجیکٹ کیا. اب یہ دو سیاسی جماعتوں کے مختلف آراء ہیں. ان کو پھر کل سے جو میڈیا میں ہوا بحث ہوئی کہ جی پی ڈی ایم کا مستقبل کیا ہوگا, یہ تو اس پہ نا اتفاقی ہے, وہ رپورٹ کو مان رہے ہیں, وہ رپورٹ کو نہیں مان رہے. دیکھیں جلسہ پی ڈی ایم کا تھا, ہوسٹ پیپلز پارٹی تھی. پیپلز پارٹی کو اس امبیرسمنٹ سے نکلنے کے لیے, اس سچویشن سے نکلنے کے لیے جو ان کو بہتر لگا انہوں نے وہ کیا. اور اب جب رپورٹ آئی تو وہ خوش ہو گئے, پیپلز پارٹی کے لوگ خوش ہو گئے, چلیں جی جو لوگ اس میں انوالو تھے ان کے خلاف کارروائی ہوئی.
लेकिन नून लीग ने इसको काबिल कबूल नहीं समझा और नून लीग मियां नवाज शरीफ का ट्वीट आप सब ने देखा होगा कि उन्होंने इस इंक्वायरी रिपोर्ट को रिजेक्ट किया। उन्होंने कहा कि जी यहाँ पे कुछ जूनियर अफसरान की कुर्बानी दी गई है। बहरहाल ये उनका एक अपना पॉलिटिकल बयानिया है। पीपल्स पार्टी ने जो आज तक पॉलिटिकल बयानिया रखा है, उन्होंने इस इंसिडेंट को उसी बयानिए के अंदर रहते हुए इस मैटर को रिजॉल्व कराने की कोशिश की और पीपल्स पार्टी उसमें कामयाब हुई, जिसकी वजह से बिलावल ने इसका खैर मकदम किया। और दूसरा जो नून लीग है, नून लीग शायद चाहती थी कि ये पूरी इंक्वायरी रिपोर्ट पब्लिक की जाए, लोगों के नाम जाहिर किए जाएं और कुछ मज़ीद जो है वो लोगों की तज़हीक हो, क्योंकि वो समझते हैं कि जी उनकी तज़हीक की गई, उनके साथ ज़्यादती हुई। तो ये उनका एक नेचुरल रिएक्शन हो सकता है, लेकिन मेरे ख़्याल से जितनी ये इंक्वायरी रिपोर्ट आई है और जितना ये मामला जिस तरह से सॉर्ट आउट किया गया है, दिस इज़ अ फाइन वे एंड वे फॉरवर्ड। और आई थिंक पीपल्स पार्टी भी जो है वो इसी तरह के वे फॉरवर्ड की तरफ जो है वो लचक दिखाती हुई, कंप्रोमाइज़ करती हुई नज़र आ सकती है। और अभी इस वक्त जो गिलगित बल्तिस्तान में इंतखाबात हो रहे हैं, उनमें भी बताया जा रहा है कि जी पीपल्स पार्टी की जो पोजीशन है वो बेहतर है और बिलावल के बयानात जो मज़ीद सॉफ्ट हो गए हैं। कुछ दिन पहले उन्होंने अपना मौक़िफ़ भी वाज़े किया था BBC को दिए हुए एक इंटरव्यू में कि जी मियां नवाज शरीफ का जो बयानिया है वो उनका बयानिया है, हम उनको रोक नहीं सकते अपना बयानिया रखने से। लेकिन वो जो PDM के वाले से फिर उस बयान पे भी एक बड़ा तूफ़ान खड़ा हो गया कि जी PDM टूट जाएगा। तो PDM टूटता है या कमज़ोर होता है, उसमें डेफिनेटली पीपल्स पार्टी एक बहुत बड़ा फैक्टर है। लेकिन ये पीपल्स पार्टी आगे चल के सोचेगी कि क्या ये उसके दूररस पॉलिटिकल मफाद में है कि वो अपने फ़वायद या अपने पॉइंट्स पे एग्रीमेंट करके और पिछले दरवाजे से निकल जाए। आई थिंक ऐसा पीपल्स पार्टी कर तो नहीं सकती पॉलिटिकली, लेकिन जो ट्रेंड रहा है माजी में, जिस तरह की डील्स या जिस तरह की नेगोशिएशंस या जिस तरह की लेन देन के हवाले से पीपल्स पार्टी की एक तारीख रही है पिछले 10-15 सालों में, तो अगर कोई अच्छी अपॉर्चुनिटी पीपल्स पार्टी को मिल जाती है तो डेफिनेटली पीपल्स पार्टी यही सोचेगी कि जी सिस्टम चलना चाहिए, जमहूरियत चलनी चाहिए, सबको मिलाकर चलाना चाहिए। तो आई थिंक पीपल्स पार्टी को अगर ऐसी अपॉर्चुनिटी मिलेगी तो वो इसको सोचेगी ज़रूर, अगर पीपल्स पार्टी उस पे ना भी जाए लेकिन सोचेगी ज़रूर। बहरहाल आज की हार्डलाइन में इतना ही, मुझे दीजिए इजाज़त, अल्लाह हाफ़िज़। Subscribe now. Never miss an update.